अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको आगाह करता हूँ। सियासत जो है उसकी नई नई परतें सामने आ रही हैं और अब इस बात की तस्दीक हो गई है कि बाकायदा तौर पर मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत के साथ, एस्टेब्लिशमेंट के साथ, तहरीक इंसाफ के, और इस हवाले से गुफ्तगू के कई राउंड हो चुके हैं। आज मैं अपने वीलॉग में आपको बताऊंगा कि मुज़ाकरात कौन कर रहा है, इश्यूज़ क्या हैं और आगे क्या होने की उम्मीद है और कौन सा नुक्ता है जिस पर इस वक्त बात जो है वो चल रही है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि मुज़ाकरात जो हैं वो कर रहे हैं जनाब सदर ममलिकत आरिफ अलवी साहब। आरिफ अलवी साहब ने जो PDM की हुकूमत है उनसे इन्होंने मुज़ाकरात किए हैं और इसमें इसहाक डार साहब जो बहुत ही करीबी हैं नवाज़ शरीफ साहब के, उनके समधी भी हैं, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ज़ाना हैं, और इसमें जो बाहर की जो ताकतें हैं, जो बाहर के ममालिक हैं, वो भी किसी न किसी सूरत में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। इसहाक डार साहब UAE में थे, बाहर थे और वहाँ से वापस आए हैं। तो इस बात की तस्दीक हो गई है कि रात को मुलाकात हुई इसहाक डार साहब की और जनाब सदर ममलिकत आरिफ अलवी साहब की, जिसमें बहुत सारी गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान का मुस्तकबिल, पाकिस्तान में इलेक्शंस, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं उनके हवाले से बातचीत हुई, तारीख़ की बात हुई। इसको अगरचे सरकारी तौर पर इसकी तस्दीक नहीं की जा रही, सरकारी तौर पर यह कहा जा रहा है कि वज़ीर ख़ज़ाना की जो मुलाकात थी सदर ममलिकत से वो पाकिस्तान के जो माली अमूर हैं उनके हवाले से थी। हालांकि ये बात इसलिए गलत है कि सदर ममलिकत को वज़ीर ख़ज़ाना कोई भी इंफॉर्मेशन देने के पाबंद नहीं है, उनके साथ किसी तरह की गुफ्तगू की उनको ज़रूरत नहीं है। सदर ममलिकत जो हैं वो एक सिंबॉलिक हेड हैं हमारी फेडरेशन के, और वज़ीर जो ख़ज़ाना है उनके बॉस वज़ीर आज़म हैं, तो इसलिए उनको किसी तरह की भी इत्तला देने के लिए उनसे मुलाकात ज़रूरी नहीं थी। इसहाक डार साहब जब आरिफ अलवी साहब से मिले तो उसके बाद वो मिले जाके शहबाज शरीफ साहब से भी मिले, जाके वो जनाब अय्याज़ सादिक साहब से भी मिले, ख्वाजा आसिफ साहब भी मिले। ये वो थिंक टैंक हैं, ये नून लीग की हुकूमत के वो रहनुमा हैं जो ख्वाजा आसिफ तो क्योंकि अभी लंदन में भी मौजूद थे शहबाज शरीफ साहब के साथ, तो इसलिए वो बिल्कुल अपडेटेड हैं और भरपूर अंदाज में सारे मामलात पर उनकी नज़र है और उनका एक बड़ा गहरा इस सारे मामले से ताल्लुक़ है। और वो ताल्लुक़ है जो आर्मी चीफ़ का जो होगा, जो तकर्रर होगा, उसका नोटिफिकेशन सदर पाकिस्तान ने करना है। PTI की जो क़यादत है, आज फवाद चौधरी साहब का एक बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट आया, उन्होंने कहा कि सदर ममलिकत जो उनकी आइनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आर्मी चीफ़ के तकर्रर के हवाले से वो उसको पूरा करेंगे, आइन में जो कुछ है उसके मुताबिक वो काम करेंगे। ये बड़ा एक मानी ख़ेज़ उनका जुमला है। इसका क्या मतलब है? सदर ममलिकत जो अमूमी तौर पर जो उनके पास समरी आती है वो उसको 8 कि कोई लेजिस्लेशन के हवाले से आए तो उसको वो 8-10 दिन के लिए या शायद 15 दिन के लिए रोक सकते हैं, लेकिन ये जो समरी आएगी इसका 24 घंटे के अंदर अंदर उनको नोटिफिकेशन करना पड़ेगा। इसको वो ज़्यादा देर तक नहीं रोक सकेंगे, जबकि हुकूमत की ये ख्वाहिश है कि अगर कोई समरी वो दें तो वो उस टाइम पर दें, इस अंदाज से दें कि फ़ौरी तौर पर उस पर अमल दरामद हो सके। तो उस पर PTI का ये कहना है कि सदर ममलिकत आइनी और कानूनी जो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसके मुताबिक काम करेंगे। तो जो सलाह मशवरा हुआ उसके बाद इसहाक डार साहब की जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब से भी मुलाकात हुई है और जो अलाइज़ हैं उनको भी एतमाद में लिया जा रहा है। तो डेफिनेटली जो मुलाकात हुई उसमें जो तकर्री है आर्मी चीफ़ की उस पर ज़रूर गुफ्तगू हुई है, इसमें किसी शुबे का या मुझे इसमें कोई शक नहीं है। दूसरा मामला जो तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च लेके आ रही है उसके हवाले से गुफ्तगू है, इंतखाबात की तारीख़ के हवाले से गुफ्तगू है, लेकिन पीपल्स पार्टी और नवाज़ शरीफ साहब अपना कद बढ़ाने के लिए, अपना वज़न बढ़ाने के लिए, ताकि PTI को मुज़ाकरात में वो बिल्कुल कम से कम रियायत दें, एक मौक़िफ़ उन्होंने अपना लिया कि जी हम इंतखाबात की जो तारीख़ है वो पहले नहीं करेंगे,
وقت سے پہلے انتخابات نہیں ہوئیں گے۔ تو یہ پہلا راؤنڈ جو ہے یہ پی ڈی ایم کے ساتھ گفتگو کا ہوا ہے صدر عارف علوی کا۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے باتیں ہوئیں جس میں یہ کہا گیا کہ صدر مملکت نے ایک ملاقات کروائی ہے ایوان صدر میں وزیر اعظم ان کی جناب جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی۔ یہ کوئی تقریباً 1 مہینہ پہلے کی بات ہے۔ اس کی تصدیق بھی ہوئی کہ ملاقات ہوئی ہے، لیکن وہ ملاقات معنی خیز نہیں تھی کیونکہ عمران خان صاحب نے جو پی ڈی ایم کے قائدین ہیں نواز شریف اور زرداری اور یہ سب لوگ ان کے ساتھ بیٹھنے سے انکار کر دیا، اور جو کہا جا رہا تھا کہ یہ ان کو اجازت ملے کہ یہ واپس آئیں، کوئی لیجسلیشن ایسی ہو کہ نواز شریف صاحب پر تاحیات پابندی ختم ہو اور وہ الیکشن میں حصہ لے سکیں۔ عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ یہ NRO-2 ہوگا اور میں NRO-2 دینے کے لیے تیار نہیں ہوں، تو یہ ملاقات ختم ہو گئی۔ پھر اس کے بعد آج صدر عارف علوی جو تھے وہ لاہور آئے، تو جو گزشتہ ہفتے یہ اسپیکولیشن ہوئی کہ تینوں لاہور میں تھے، عارف علوی صاحب بھی لاہور میں تھے، جنرل قمر جاوید باجوہ بھی لاہور میں تھے اور عمران خان بھی لاہور میں تھے، تو کیا عمران خان کی ملاقات ہوئی اور کیا تینوں کی ملاقات ہوئی؟ اس بیچوں بیچ خرم روکڑی کا بھی ایک سو کالڈ سکینڈل بریک کرنے کی کوشش کی، جس میں خرم روکڑی صاحب نے یہ کہا کہ میں کوشش کر رہا تھا ملاقاتوں کی اسٹیبلشمنٹ کے کسی نمائندے کے ساتھ، اور بالکل وزیر آباد اٹیک کے بعد بھی یہ مجھ سے کہا گیا کہ عمران خان صاحب ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ اس کی کوئی تصدیق نہیں ہو سکی، اور خرم روکڑی کے جو گفتگو تھی وہ ان کے جو قریبی ذرائع ہیں بتا رہے ہیں جھوٹ پر مبنی تھی، اور بالکل وہ ایک کٹ پتلی کی طرح، ایک جیسے وہ ایک بندر کا ناچ نچانے والا ہوتا ہے نا، اس کا بندر ناچتا ہے، تو خرم روکڑی صاحب ایک بندر کی طرح ناچ رہے تھے، اور بہت سارے وہ چینل جو آپ کو پتہ ہی ہے، میں اب ہر وقت کیا ان کے بارے میں، ان لفافے اور لفافیوں کے بارے میں کہوں جو ڈائریکشن لے کے یہ سارا کام کرتے ہیں، وہ ان کو نچا رہے تھے اور پورا ایک ماحول بنانے کی انہوں نے کوشش کی۔ لیکن جو جلسے ہیں جی ٹی روڈ پر اور دوسری سائڈ پر جہاں سے اسد عمر صاحب جو لیڈ کرتے ہوئے آ رہے ہیں، وہاں پر عوام کی پارٹیسپیشن نے یہ اور وہاں پر لوگوں کی گفتگو نے یہ ثابت کر دیا کہ وہ اس پروپیگنڈے کو بائی نہیں کرتے، اور وہ سب کچھ ریجیکٹ ہو گیا۔ تو خیر وہ تینوں تھے تو ایک اسپیکولیشن تھی، لیکن آج عمران خان صاحب نے یہ بات بڑی وضاحت سے کہی ہے کہ ان کی ملاقات جنرل قمر جاوید باجوہ سے اس وقت نہیں ہوئی، لیکن عارف علوی صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ تو عارف علوی صاحب کے پاس فل مینڈیٹ ہے، وہ پی ڈی ایم سے بھی بات کر رہے ہیں، وہ آرمی کی قیادت سے بھی بات کر رہے ہیں، اور انتخابات کی تاریخ کا معاملہ ہے کہ انتخابات کا اعلان ہو جائے۔ جہاں تک آرمی چیف کی تقرری ہے، وہ ذرائع ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ وہ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جو GHQ کی ریکمنڈیشنز ہیں وہ ان ریکمنڈیشنز کے ساتھ جائیں گے، اور وہ کسی بھی جو ہماری فوج کے جو اعلیٰ ترین جرنیل ہیں جو اس وقت اس لائن میں ہیں، کسی کی انٹینشنز پر وہ ڈاؤٹ نہیں کرتے، کسی کی قابلیت پر کوئی شک کا اظہار نہیں کرتے۔ جس کو بھی آرمی چیف بنایا جائے گا عمران خان صاحب اس کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سو ویری انٹرسٹنگ، ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں، جو لانگ مارچ نزدیک آ رہا ہے۔ کل یہ روات میں پہنچے گا، پھر اس کے بعد پنڈی، کل عمران خان صاحب اعلان کریں گے کہ کب باقی ملک سے قافلے پنڈی پہنچیں گے، تو یہ 3-4 دن کا گیپ ہوگا۔ لیکن جو معاملات پر نظر رکھنے والے لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جس طریقے سے اب گفتگو باضابطہ شروع ہو گئی ہے، تو امید ہے کہ کسی طرح کی کیٹسٹرافی سے پہلے، کسی طرح کے تصادم سے پہلے کوئی نہ کوئی صورتحال انتخابات کی نکلے گی۔ یہ جو سارا معاملہ ہے یہ ضرور اس کو سمیٹا جائے گا ان اے پازیٹیو وے کہ جس میں لوگوں کو اپنی حقیقی نمائندے چننے کا موقع مل سکے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نے